दोस्तों आज की नौजवान नस्ल हॉलीवुड के फिक्शनल कैरेक्टर सुपर हीरो से बहुत ही ज्यादा मुतासिर नजर आती है। इनके जैसा बनना और इनके जैसा दिखना चाहती हैं। यहाँ तक कि इनके जुनून के अंदर कुछ लोग एक्सट्रीम लेवल की सर्जरीज तक करवा चुके हैं। लेकिन असल हकीकत यह है कि ये तमाम सिर्फ और सिर्फ फर्जी कैरेक्टर्स हैं। पर आपको जानकर हैरत होगी कि इस्लाम ने हकीकत में इस दुनिया को कुछ ऐसे सुपर हीरोज जंगी वॉरियर्स दिए हैं जो मैदान जंग के अंदर जब अल्लाह अकबर कहकर उतरते थे तो कोई भी शख्स ऐसा मौजूद नहीं था जो कि इनका मुकाबला कर सके, जिन्हें सारी जिंदगी किसी शख्स ने या फिर एक भी मैदान जंग के अंदर कभी शिकस्त न हुई। पर अफसोस कि हमारी आज की ज्यादातर मुसलमान नस्ल शायद इनके नामों और इनके कारनामों से वाकिफ हो। आज की इस वीडियो में हम इस्लामी तरीके कुछ ऐसे नाकाबिले शिकस्त जंगजू सिपा सलारों का जिक्र करेंगे जो कि मैदान जंग में अकेले हजारों के लश्कर पर भारी थे। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों मेरा नाम है महानूर और आप देख रहे हैं फैक्ट WYK। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की अपडेट मिल सके। तो शुरू करते हैं। नंबर 5, तारिक बिन ज़ियाद। तारिक बिन ज़ियाद बर्बर नस्ल से ताल्लुक रखने वाले मुसलमान और बनु उमैया के जर्नैल थे। उम्मी खलीफा अब्दुल मालिक बिन मरवान के दौर के अंदर उन्होंने 711 ईस्वी में आज के दौर के स्पेन के मसीह हुकूमत पर कब्जा करके पूरे यूरोप के अंदर मुस्लिम हुकूमत का आगाज किया जो तकरीबन 800 साल तक कायम रही। इन्होंने अपनी फौज के साथ कश्तियों पर शुमाली अफ्रीका के साहिल से जिब्राल्टर को पार किया और तमाम कश्तियों को जला देने का हुक्म दिया ताकि कोई भी सिपाही मैदान जंग को छोड़कर न भाग सके। दोस्तों तारिक बिन ज़ियाद इंतहाई ज़हीन और बहादुर सिपा सलार थे। उन्होंने अपनी फौज को इसी एक पत्थर के करीब इकट्ठा किया जिसे आज के टाइम के अंदर जिब्राल्टर की चट्टान या जबले तारिक के नाम से जाना जाता है और स्पेनी जुबान के अंदर इसे आज भी जिब्राल्टर कहते हैं जो तारिक बिन ज़ियाद के नाम से मंसूब है। दोस्तों पहली बार तारिक बिन ज़ियाद की फतह से यूरोप इस्लाम के अंदर दाखिल हुआ। जिब्राल्टर गुज़श्ता 300 साल से बरतानिया के कब्जे के अंदर है और इसी बात पर स्पेन और बरतानिया के इख्तलाफ आज भी मौजूद हैं और तारिक बिन ज़ियाद का नाम तारीख के अंदर अमर हो चुका है क्योंकि 2012 के अंदर बरतानिया के मरकजी बैंक ने जिब्राल्टर की हुकूमत के लिए 5 पाउंड का करेंसी नोट भी जारी किया जिस पर तारिक बिन ज़ियाद की तस्वीर मौजूद थी। दोस्तों ये इस बात का करार था कि स्पेन की तारीख के अंदर आज भी तारिक बिन ज़ियाद एक हीरो के तौर पर अमर है और हमेशा के लिए रहेंगे। आज स्पेन की कुल 5.5 करोड़ की आबादी में से सिर्फ 20 लाख मुसलमान और तकरीबन 80,000 के करीब पाकिस्तानी मौजूद हैं। नंबर 4, सलाहुद्दीन अय्यूबी। अल नसर सलाहुद्दीन अय्यूबी बिन यूसुफ बिन अय्यूब जो कि आम तौर पर सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जाने जाते हैं, अय्यूबी सल्तनत के बानी और इसी सल्तनत की बुनियाद रखने वाले थे। अय्यूबी नस्ल विर्द नस्ल के मुसलमान खानदान की हुकूमत थी जिसने 12वीं और 13वीं सदी के अंदर मिस्र, शाम, यमन, दरिया बाकिर, मक्का, हिजाज और शुमाली इराक पर हुकूमत की। वो न सिर्फ तारीख़ इस्लाम बल्कि पूरी इंसानी तारीख के मशहूर तरीन फातिहीन जंगजू और हुक्मरानों में से एक हैं। दोस्तों सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने कारनामों के अंदर नूरुल-दीन ज़ंगी पर भी बाजी ले गए हैं जिनके वो फौजी कमांडर थे और नूरुल-दीन ज़ंगी की वफात के बाद ही ये हुक्मरान बने। 1182 तक शाम मोसल हल को फतह करके इन्हें अपनी सल्तनत के अंदर शामिल किया और सलेबी सरदार से मुआहिदा किया कि हम लोग मिलकर अमन को कायम रखेंगे, एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे। लेकिन ये सलेबी सदर जिसका नाम था रोनाल्ड इंतहाई बदजुबान, मुनाफिक और वादा खिलाफ किस्म का इंसान था। ये बकायदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन किया करता। दोस्तों सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कसम खाई थी कि इसे अपने हाथों से कत्ल करेंगे। 1186 के अंदर इन तमाम सलेबी फौजों ने एक साथ मिलकर हिजाज मुकद्दस पर हमला किया तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इन्हें हतीम के मुकाम पर रोककर बदतरीन शिकस्त दी जिसमें 30,000 ईसाई मारे गए और इतने ही तकरीबन कैदी बन गए। दोस्तों सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने रोनाल्ड का सर खुद अपने हाथों से कत्ल किया और इसके बाद बैतुल मुकद्दस की तरफ बढ़ गए। दोस्तों मुसलसल 1 हफ्ते की खून रेज़ा जंग के बाद मसीहों ने हथियार डाल दिए और रहम की दरख्वास्त की और यूं 88 साल के बाद यानी 88 साल के बाद फलस्तीन मुसलमानों के कब्जे के अंदर चला गया और दोस्तों 1948 तक इसराइली रियासत के वजूद से पहले तक मुसलमानों के पास ही रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के अंदर जहाद का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था और बैतुल मक़दस की फतह इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी और दोस्तों इन्हें ही फातिल बैतुल मक़दस भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने 1187 के अंदर यूरोप की यूनाइटेड फौज को इबरतनाक शिकस्त देकर बैतुल मक़दस को इनसे आज़ाद करवाया और आखिरकार 1193 के अंदर दमिश्क के अंदर इंतकाल कर गए। उन्होंने अपनी ज़ाती दौलत का ज़्यादातर हिस्सा अपनी राया को दे दिया और सारी ज़िंदगी इतना सरमाया जमा नहीं कर पाए कि हज भी कर पाते, हालांकि इनकी सारी ज़िंदगी की बहुत ही बड़ी ख्वाहिश थी।
دوستو انگریز مورخ لکھتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی بہت ہی عجیب قسم کا حکمران تھا، کیونکہ باقی دنیا کے بادشاہوں نے اپنا خوف اور جلال کی وجہ سے عزت پائی، جبکہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے عوام سے محبت اور ان کی تکلیفوں کو دور کر کے ان سے عزت پائی۔ نمبر 3، مختار سقفی۔ ہاشمی خاندان سے تعلق رکھنے والے مختار سقفی ایک انتہائی بہادر اور ذہین حکمران اور جنگجو تھے، اور میدان جنگ میں ان کے مقابلے میں کوئی بھی شخص ٹک نہیں پاتا تھا۔ ان کی بہادری کا خوف پورے عالم اسلام کے اندر پھیلا ہوا تھا، اور مختار سقفی اسلامی تاریخ کے ان چند حکمرانوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے بنو امیہ کے خلاف تلوار اٹھائی اور کربلا میں امام حسین علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کی شہادت کا بدلہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر چن کر ایک قاتل کو قتل کر کے اور ان سے بدلہ لے کر کیا۔ سینکڑوں قاتلان حسین کو انہوں نے قتل کیا، جس کے اندر شمر بھی شامل تھا، جس نے امام حسین علیہ السلام کا سر جسم سے علیحدہ کر کے نیزے پر لٹکا کر دمشق کے اندر بھجوایا تھا، اور ہرملہ بھی، جس نے امام حسین علیہ السلام کے 6 ماہ کے بیٹے علی اصغر کو تیر سے شہید کیا تھا۔ دوستو اہل بیت سے ان کی محبت قابل رشک تھی۔ امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے والی فوج کے کمانڈر عمر سعد اور عراق کے گورنر ابن زید کے سر کو جب امیر مختار نے امام زین العابدین کو بھیجا، جو کہ بیماری کی وجہ سے کربلا کے اندر شہید ہونے سے بچ گئے تھے، کیونکہ وہ اپنی بیماری کی وجہ سے مدینہ کے اندر ہی رہ گئے تھے، تو زین العابدین نے امیر مختار کے حق کے اندر دعائیں خیر فرمائی۔ اس طرح سے امام محمد باقر نے کہا کہ مختار کو گالی نہ دو، کیونکہ اس نے ہمارے قاتلوں کو قتل کیا اور ہمارے خون کا قصاص لیا۔ دوستو ان کے والد کا نام ابو عبیدہ سقفی تھا، جنہوں نے حضرت عمر کے دور کے اندر عراق کی ایک مہم کے اندر سپہ سالار بن کر قیادت کی تھی، جس میں وہ شہید ہو گئے تھے۔ دوستو مختار سقفی کی عبداللہ بن زبیر سے شدید اختلافات کی بنیاد پر جنگ ہوئی۔ دوستو ادھر دوسری طرف بنو امیہ کی حکومت اور ان کے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت سے دشمنی، جن کے سپہ سالاروں کو امیر مختار نے خود اپنے ہاتھوں سے قتل کیا تھا، اور اسی وجہ سے ان کا اقتدار ان سے چھن گیا، اور عبداللہ بن زبیر کے بھائی مصعب کے ہاتھوں یہ شہید ہو گئے، اور امیر مختار کی دشمنی کے اندر بنو امیہ نے ان کے خلاف خود ساختہ نئی باتیں شامل کر دی کہ انہیں جھوٹا اور نبوت کا دعویٰ کرنے والا شخص کہہ دیا، لیکن اس سب سے کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ میدان جنگ کے اندر امیر مختار کے لیول کا کوئی طاقتور شخص نہیں۔ نمبر 2، خالد بن ولید۔ دوستو تاریخ انسانی کے ایسے واحد کمانڈر جو کہ جب بت پرست تھے نہ تب کوئی جنگ ہارے، اور نہ ہی اسلام لانے کے بعد پوری زندگی کے اندر کوئی ایک بھی جنگ ہارے۔ خالد بن ولید، جنہیں سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کہا جاتا ہے، ان کی بہادری کے قصے پورے عرب کے اندر مشہور تھے۔ حالانکہ رومن اور پرشین امپائر اس وقت سپر پاور تھی، مگر ان دونوں کے کمانڈر خالد بن ولید کے سامنے کھڑے ہونے سے بھی گھبراتے تھے۔ وہ ہمیشہ اپنی فوج کو فرنٹ سے لیڈ کیا کرتے تھے، اور میدان جنگ کے درمیان میں مخالف فوج کے اندر گھس کر ان کو قتل کیا کرتے۔ ایک جنگ کے اندر ان کے ہاتھوں سے کئی تلواریں ٹوٹ جایا کرتی تھی۔ دوستو یہ اپنی سمجھداری، چلاکی، منصوبہ بندی اور بہادری سے کبھی کوئی جنگ نہیں ہارے۔ رومن اور پرشین امپائر کے لیے وہ ایک بہت ہی ڈرونا خواب تھے، اور جنگ موتا کے اندر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر خالد بن ولید نے جب پہلی بار اسلام قبول کر کے سپاہی کے طور پر شرکت کی، تو اس جنگ میں سب سے پہلے کمانڈر تھے زید۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر زید شہید ہو جائے تو اس کے بعد کمانڈر ہوں گے جعفر بن ابی طالب، اور ان کے بعد عبداللہ بن رواحہ کو اپنا کمانڈر چننا، اور اس کے بعد اپنے مشورے سے کسی بھی شخص کو چن لینا۔ ایک ایک کر کے یہ تمام کمانڈر شہید ہو گئے۔ دوستو سامنے رومیوں کے ہرکل بادشاہ کی تقریباً 1 لاکھ کی فوج موجود تھی۔ ایسے میں مسلمانوں نے فوج کے ایک سپاہی خالد بن ولید کو اپنا سپہ سالار منتخب کیا اور جھنڈا ان کے ہاتھ میں دے دیا۔ حضرت خالد بن ولید نے میدان جنگ کے اندر ایک پرجوش اور ولولہ انگیز تقریر کی، اور اس کے بعد اچانک سے رومیوں پر حملہ کر دیا۔ دوستو رومی اس اچانک حملے کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں تھے، چنانچہ وہ بدحواس ہو کر شکست کھا گئے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ خالد بن ولید نے فرمایا کہ جنگ موتا کے دن میرے ہاتھ سے 9 تلواریں ٹوٹ گئی تھی، پھر میرے ہاتھ کے اندر صرف ایک یمنی بانا یعنی چھوٹی تلوار ہی بچ گئی تھی۔ اسی جنگ کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید کو سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا لقب دیا۔ آپ نے فرمایا کہ خالد بھی کیا خوب آدمی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے جسے اس نے کافر اور منافقین پر کھینچا ہے۔ نمبر 1، علی بن ابی طالب۔ اسلامی تاریخ کے اندر سب سے بہادر کمانڈر اور سپہ سالار کی بات ہو تو مولا علی علیہ السلام کے سوا بھلا یہ کون ہو سکتا ہے۔ وہ اللہ کے شیر یعنی حیدر تھے۔ وہ جس بھی جنگ کے اندر اترا کرتے اس میں کبھی بھی شکست نہیں کھاتے تھے۔
दोस्तों हजरत अली बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले शख्स थे जिनकी तरबियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद की थी। दोस्तों रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हजरत अली इनके बच्चों की तरह थे। दोस्तों मौला अली अलैहिस्सलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जान से बढ़कर प्यार किया करते थे और इनकी हिफाजत के लिए हर मुमकिन कोशिश करते। छोटी बड़ी तमाम जंगों के अंदर इनके साथ रहा करते सिवाय ग़ज़वा तबूक के, जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद से इन्हें कहा कि मदीने में रहो और फरमाया कि मेरी अली से वही निस्बत है जो हारून की मूसा से थी। यानी जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पर हारून अलैहिस्सलाम को अपने लोगों के पास छोड़कर चले गए थे, बिल्कुल वैसे ही मैं इन लोगों को तुम्हारे पास छोड़कर जा रहा हूँ। लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं, क्योंकि हजरत हारून अलैहिस्सलाम भी नबी थे। दोस्तों हजरत अली की बहादुरी को छोटी सी वीडियो में एक्सप्लेन करना मुमकिन नहीं। बस आप ये जान लें कि मैदान जंग के अंदर वो सबसे ज्यादा आगे बढ़कर हमेशा ना सिर्फ मुसलमानों को लीड किया करते थे, बल्कि अरब के कुफार को, इनके सिपा सलारों को सबसे पहले खुद कत्ल किया करते। आपकी बहादुरी का पूरे अरब के अंदर चर्चा था कि इन्होंने ग़ज़वा खैबर पर मरब जैसे पहलवान को कत्ल किया जो अकेला कई लोगों पर भारी था और लोग सिर्फ इसका नाम सुनकर इसका सामना करने से डरते थे। लेकिन हजरत अली ने खुद जंग खैबर के मौका पर किले के दरवाजे को उखाड़ कर फेंक दिया, जिसको कई लोग मिलकर भी नहीं उठा सकते थे। आपने बनु उमैया के खिलाफ जंग जमल, जंग सफीन और खारजियों के खिलाफ जंग नहरवान भी लड़ी और हर जंग के अंदर आपको अल्लाह की तरफ से फतह नसीब हुई। हजरत अली के जैसा बहादुर, नेक, समझदार और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलने वाला खलीफा दुनिया ने इनके बाद न कभी देखा और न इनके जैसा कोई और होगा, क्योंकि वो बिलाशुबह इस्लामी तरीक के बहादुर, ज़हीन और नेक जंगजू और हुक्मरान थे जो मैदान जंग के अंदर कभी भी दुश्मन के सामने न झुके और न कभी जीत के बगैर वापस मुड़े। तो दोस्तों आपको इन इस्लामी हीरोज़ के बारे में जानकर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।